नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ उबैदुल्ला साहब मौजूद हैं जिन्होंने हमारी टीम की आज न्यूज़ की ARY की तलत हुसैन और काशिफ अब्बासी साहब की जानिब से जो इमदाद देही खान को मुख्तस की गई थी, जो पहुंचाई गई थी, इस सिलसिले में इस इलाके का डेटा मुरतब करने के लिए और इन तक इमदाद की मौसर फराहमी के लिए इन्होंने बहुत हमारा साथ दिया। इनसे बातचीत करते हैं और आपको सुनवाते हैं कि उनके अपने ख़यालात क्या थे। जी उबैद साहब, ये फरमाइएगा कि इस इलाके के हवाले से बताइएगा कि ये कितना मुतासिर हुआ है और आपने इस इलाके को क्यों चुना? जी, ये मौज़ा चहकान यूनियन कौंसल चहकान का मरकज़ी मकाम है और ये इस फ्लड में बिल्कुल मुतासिर नहीं हुआ, लेकिन आसपास जो इसकी आबादी तकरीबन 13-14 गाँव हैं जो बिल्कुल मुतासिर हुए हैं और तकरीबन मुकम्मल बर्बाद हो चुके हैं, जिनमें यूनियन कौंसल यारक का इलाका बुड है, यूनियन कौंसल कुरई का गरा हयात है और यूनियन कौंसल शोरकोट का इलाका है शोरकोट। तो ये 3 गांव जो हैं इनकी तो मुकम्मल आबादियाँ यहाँ पर इस इलाका चूँकि सेफ था, इधर गांव देहात बिल्कुल ठीक ठाक था, तो इस इलाके को हमने इसलिए चुना है कि इस इलाका में बाहर की बहुत ज़्यादा आबादी आई हुई थी। जो मुतासरीन थे वो तकरीबन यहाँ पर ही आए हुए हैं। इधर इस इलाका में हमने फिर रजिस्ट्रेशन किए हैं। तकरीबन तमाम लोग मुतासिर थे, लेकिन उनमें जो बहुत ज़्यादा डिज़र्विंग थे और बहुत ज़्यादा, जैसे बहुत सारे ऐसे हमें बेवाएँ मिली हैं और ऐसे लोग थे जिनमें छोटे बच्चे थे, यतीम थे, तो हमने उनको स्पेशली चुना है और बाकी जो मुतासरीन थे उनको भी हमने इसमें शामिल किया है। इस इलाका में तकरीबन ग़ालिबन 400-500 के करीब तो इस वक्त हमारे साथ इधर लोग मौजूद हैं। वैसे तो तकरीबन 1200-1300 लोग सिर्फ़ इस गांव में आए हुए हैं। तो उसमें हमने जब हमारे पास तलत साहब और अब्बासी साहब की तरफ से जो इमदाद आई है, आज न्यूज़ चैनल और ARY वालों ने यहाँ पर भेजी है, तो शफीकुल्ला चकड़ियाल साहब जो इनके रिप्रेजेंटेटिव थे इस इलाके के लिए, उनके साथ कोऑर्डिनेशन में मैंने इस इलाके में लोगों की रजिस्ट्रेशन की है। हम शुक्रिया अदा करते हैं तलत साहब का कि उन्होंने हमारे दर्द को अपना दर्द जाना है और उन्होंने अपनी इमदाद यहाँ पर भेजी है। हुकूमत की तरफ से बिल्कुल इमदाद नहीं मिली, NGOs की तरफ से मिलने वाली इमदाद बहुत ही कम थी। उबैदुल्ला साहब, ये फरमाइएगा, ज़ाहिरी बात है जितना 14 देहात जो हमने खुद देखे वो मुकम्मल तौर पर सफाई हस्ती से मिट चुके हैं, ऐसे में आपका ये गांव उन लोगों के लिए उम्मीद की एक रोशनी साबित हुआ। वो लोग यहाँ पर आए तो ज़ाहिरी बात है सबसे पहले आपने इनको इमदाद दी। अब जो इमदाद आज न्यूज़ की जानिब से और ARY वन वर्ल्ड की जानिब से जो फराहम की जा रही है, किस हद तक आप समझते हैं, गो कि आपकी तादाद 1400 के लगभग है, हमसे जितना कुछ हो सका हम 200 के करीब यहाँ पर हमने सामान तकसीम किया, किस हद तक आप समझते हैं कि ये मुस्तहिक लोगों के पास ये सामान पहुँच गई है? जी, मैं तो ये कहूँगा कि जब 1400 आदमियों में से 200 आदमी निकाल लिए जाएँ तो ज़ाहिर बात है कि वो उसमें डिज़र्विंग ही 200 होंगे। ARY और आज न्यूज़ चैनल की तरफ से जो ये इमदाद आई है, ये तो मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला इनका भला करे और अल्लाह ताला मज़ीद जो इनके नाज़रीन हैं जो तावन करने वाले हैं, अल्लाह ताला उनको ताकत दे कि वो इनके साथ तावन करें। इधर इस इलाके में ये आए हैं, इन्होंने जो ये इमदाद तकसीम कर रहे हैं, आटा दे रहे हैं और जो दूसरे फूड आइटम्स हैं, चीनी है, घी है, दूध है, चाय है और इस तरह के जो दूसरे हैं, ये बहुत ही अच्छी इमदाद है और जो इधर मुतासरीन को मिल रही है तो इनकी आंखों में खुशी की एक चमक नज़र आ रही है। बज़ाते खुद मैंने जो इन लोगों की स्क्रीनिंग की है और जिन डिज़र्विंग लोगों को मैंने चुना है, आज मैं बहुत ज़्यादा मुतमईन हूँ इस बात पर। बहुत बहुत शुक्रिया उबैदुल्ला साहब आपका। नाज़रीन, आपने देखा कि उबैदुल्ला भाई जैसे दर्जनों की तादाद में वो वॉलंटियर, वो एक लिहाज से खुदाई खिदमतगार जो जिसके हवाले से खैबर पुख्तनख्वा की ज़मीन मशहूर है, उस तरह का जज्बा हमें देखने को मिला। गो कि हमारी टीम, हमारा नेटवर्क इतना नहीं है इस सूबे के अंदर कि हम घर घर जाएं और लाखों की आबादी के पास और लाखों की जो ख़ानदान है जो मुतासिर हुए उनमें से फ़र्दन फ़र्दन हर शख्स के पास जाएं। लेकिन ऐसे में ज़ाहिरी बात है जब इरादा किया और जो आप जो हमारे नाज़रीन हैं जिन्होंने जिस ट्रस्ट का, जिस एतमाद का हमारे ऊपर इज़हार किया, हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से हमने आपकी एक एक पाई का हिसाब रखा और उस एक एक पाई को हमने अपने कंधों के ऊपर महसूस करते हुए पूरी जिम्मेदारी के साथ उसको जो हकदार है, जो मुस्तहिकीन है, उन तक पहुंचाने की कोशिश की।
اے آر وائی اور آج نیوز کے شکر گزار ہیں کہ اس مشکل گھڑی میں ان لوگوں کا ساتھ دیا, ان کو ریلیف پہنچایا اور بڑے اچھے طریقے سے تقسیم ہو رہی ہے. ہم طلعت حسین کے بہت شکر گزار ہیں جو آج ٹی وی کی طرف سے جو امدادی کیمپ لگایا انہوں نے, اور اس میں جو ہے پہلے جو ہمیں امداد دی گئی تھی وہ ناکافی تھی, اور اس طرح یہ جو امداد ہے انشاءاللہ تعالی یہ ہمارے جو ہے بہت کچھ ہے ہمارے لیے. ہم آج ٹی وی کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں بروقت امداد پہنچائی ہے, اور ہم طلعت حسین صاحب کے بھی مشکور ہیں کہ وہ خود آ کر یہاں تقسیم کی ہے. اور ہمارا جو مین مسئلہ ہے وہ پانی کا مسئلہ ہے, پینے کا پانی نہیں ہے. جو پانی ہے تو وہ زہریلا پانی ہے, یعنی کڑوا پانی ہے. تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ حکومت جو ہے نا ہمیں پینے کا پانی مہیا کرے. ہم طلعت حسین کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ بڑی امداد کی. جو ہمارے سیاسی لوگ ہیں, جو جتنے بھی ہیں, یا جمعیت علماء اصلاح جتنے ہیں, سب یہ اپنے حقوں کو اپنوں کو دیتے ہیں اور کسی کا حق نہیں دیتے ہیں. اس لیے ہم ایسے کہتے ہیں کہ ان کو حق دیا جائے جو حقدار ہیں. ہم شرکوٹ سے تشریف لائے ہیں ہم آج, اور اے آر وائی کے بہت شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں آج ادھر راشن مہیا کیا ہے. ہم یہ لوگ بہت مشکل وقت میں آئے. جی اس وقت ہمارے ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز چین کے ریجنل آفیسر طاہر یار خان موجود ہیں. ان سے ہم دریافت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیا بنیادی مسائل ہیں جو اس وقت ہمارے خصوصاً ڈی خان کے اندر جو ہماری یوٹیلیٹی سٹورز ہیں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جو سٹاکس ہمیں باہر سے آ رہے ہیں نا, آپ کو پتہ ہے کہ فلڈ آئے ہوئے ہیں, راستے تقریباً روڈ کٹے ہوئے ہیں, اس وجہ سے وہ اس میں ایک سپین آیا ہے سپلائی میں, ڈیمانڈ اور اس میں, اور پریشر ہے لوگوں کا گورنمنٹ پہ. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ہر آدمی کہتے ہیں کہ میرا پیکیج دو پہلے, لیکن پھر بھی ہم نے 24 گھنٹے کام کر کے تو ان کو پہنچایا ہے, ان کے حوالے کیا ہے. اب یہ انہی کا قومی نمائندوں کا کام ہے کہ وہ بر وقت اور صحیح جگہ پہ, وہ ادھر آفس میں اگر چیز شروع کر دیں ڈسٹریبیوشن تو وہ یہ نہیں ہو سکتی. اس وقت کس اسپیسیفک چیز کی شارٹیج ہے اور کس چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہے؟ کیونکہ دالوں کی جو کراپ تھی وہ بھی تباہ ہو چکی ہے, ملیں جو تھی وہ ساری متاثر ہو چکی ہے. متاثر ہو, اس کی وجہ سے پروڈکشن پہ فرق پڑا ہے نا سارا. جیسے ہمیں نوشیرہ گھی والے دے رہے تھے, آپ کو پتہ ہے وہاں آلریڈی فلڈ, اور وہ اس وجہ سے وہ صحیح ہماری جو 950 میٹرک ٹن تھی وہ نہیں پہنچ سکی. تو یہ فرمائیے گا کہ کیا ڈسٹریبیوشن کس انداز سے ہونی چاہیے ان کے لیے تاکہ جو آپ کی نظر میں ضروری ہو, کیونکہ اب تک آپ کافی حد تک مختلف اداروں کو دیکھ چکے ہیں, یو این کے تحت جو کام کر رہے ہیں, مختلف این جی اوز کام کر رہی ہیں, تو کیا کرائیٹیریا ہونا چاہیے؟ کرائیٹیریا یہ ہونا چاہیے کہ یونین کونسل لیول پہ جائیں, وہاں رجسٹریشن ہو, پھر ڈسٹریبیوشن کی جائے. یہ تو راستے میں جو بھی آتا ہے وہ کہتا ہے میں بھی اس گھر گر گیا ہے یا میں ڈیمیج ہوا ہوں, افیکٹو ہوں, تو وہ صحیح حقدار کو حقدار نہیں مل رہا. تو موقع ایٹ دا اسپاٹ ہو, ٹارگیٹ یونین کونسل کرنی چاہیے, اس پہ جا کے ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے, نہ کہ ایک جگہ پہ کسی وڈیرے کی یا کسی عوامی نمائندے کی کہ یہاں سے سپلائی ہو رہا ہو. یہ آپ کے جو ادھر والنٹیئر رضاکار کام کر رہے ہیں, انہوں نے یہ جو لسٹیں بنا کے اور موقع پہ جا کے سروے کر کے, بہترین چیز ہے سروے کر کے, تو اس پہ اس حقدار کو یا افیکٹو کو مراد ملی ہے, فائدہ پہنچا ہے, اسپیشلی آپ کے اس سے. یہ فرمائیے گا کہ طلعت حسین اور اے آر وائی کے جو ہے کاشف عباسی صاحب وہ اس وقت فنڈ ریزنگ بھی کر رہے ہیں, ان کے پلیٹ فارم سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جو لوگ اپنا پیسہ ڈونیٹ کر رہے ہیں, اشیاء پردنوش ڈونیٹ کر رہے ہیں, ان کے لیے کوئی پیغام؟ ان کے لیے تو یہی ہے کہ انہی کے اکاؤنٹ میں وہ کریں. ان کا سسٹم اچھا ہے, جو مجھے ذاتی اس پہ پسند ہے کہ ایک سروے کر کے بندے کو چیز پہنچ رہی ہے, نہ کہ اپنی بندر بانٹ ہو یا کوئی چیز ہو. باقی سب لوگوں کو معلوم ہے اس کا. دیکھیں, قطرہ قطرہ کر کے ہی دریا بنتا ہے. اس وقت ہمیں اسی اسپرٹ اور اسی جذبے کی ضرورت ہے. میں طلعت جو میرے بھائیوں کی طرح ہے, ان کا تو خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گا, لیکن جنرلی میں تمام میڈیا, پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے قوم اور ملک کے اس درد کو اپنا درد سمجھا ہے, اور اس کو اپنا درد سمجھتے ہوئے ووٹ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. بہت سے اینکر پرسنز,
बहुत सी मीडिया के साथी मैं देख रहा हूँ उनको एक्टिवली वो फंड रेजिंग में इन्वॉल्व हैं, और ना सिर्फ ये कि फंड रेजिंग में इन्वॉल्व हैं बल्कि फिर खुद जाते हैं, जैसे काका खेल साहब खुद गए हैं, खुद उन्होंने इंश्योर किया है कि नीड बेसिस पे ये डिस्ट्रीब्यूशन हो, और ऐसे और बड़े एक्टिव पर्सन्स हैं जिनको मैं खुद रोजाना मीडिया पे देख रहा होता हूँ। मेरे ख्याल से इनकी एफर्ट्स को हम सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। मीडिया के इस किरदार को हम सलाम पेश करते हैं। हमें इन्हीं कलेक्टिव एफर्ट्स की ज़रूरत है, और मुझे यकीन है कि तलत जो मेरे भाई हैं उन समेत तमाम लोग इंशाल्लाह इन एक्टिविटीज़ को ना सिर्फ ये कि जारी रखेंगे बल्कि मज़ीद इंशाल्लाह इनको आगे बढ़ाएंगे। शेक्सपियर के ड्रामे में कासियस ने ब्रूटस को कहा था, द फॉल्ट डियर ब्रूटस इज नॉट इन आवर स्टार्स बट इन आवरसेल्व्स, यानी मसला हमारे किस्मत के तारों का नहीं, इस मुल्क की बदनसीबी का नहीं, बल्कि हमारे अंदर है। अगर हम अपने अंदर यानी निज़ाम के अंदर की खामियां दूर कर लें तो तकदीर हमारे कदमों में होगी और पाकिस्तान कामयाबियों के सफर पर रवां दवां।